बुलाने का काम CPNE पहली दफ़ा नहीं करती। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन आउट गोइंग गर्देजी साहब भी यहाँ आए और उन्होंने अपने ख्यालात का इज़हार किया, और उसके बाद जो मोहसिन साहिबा थी, सबा मोहसिन साहिबा, वो तो कराची उनका आने का इत्तेफाक ही नहीं हुआ, वरना उनकी ज़रूर मदद की जाती। और समझते हैं कि इसमें एक अपॉर्चुनिटी भी होती है कि जो आउट गोइंग सेक्रेटरी होता है या आउट गोइंग इंसान होता है, वो ज़्यादा बात कर सकता है बनिस्बत इसके जो सिटिंग सेक्रेटरी होता है। शुएब साहब ने बहुत डिपार्टमेंट्स में सर्व किया, तो छोटी सी लिस्ट मेरे पास मौजूद है। फाइनेंस एंड प्लानिंग, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, एक्साइज एंड टैक्सेशन, होम डिपार्टमेंट, बहुत सारे कराची का मेगा प्रोजेक्ट, इन सब इशूज़ पे किया, और कमिश्नर रहे कराची के। तो ये ब्रीफ तारुफ है, लेकिन जैसा मैंने पहले कहा कि शुएब साहब का तारुफ कराने की हम में से किसी के लिए भी ज़रूरत नहीं है। मैं चाहूँगा कि आमिर साहब, हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट आमिर महमूद साहब सिंध के, ये भी कुछ कलमात अदा करें, ताकि फिर हम ऑफिशियली शुएब साहब को फ्लोर दें और इदारे ख्याल के। बहुत शुक्रिया सेक्रेटरी जनरल साहब। CPNE की जानिब से और तमाम अहदेदारान और अपने मेम्बरान की जानिब से मैं शुएब अहमद सिद्दीकी साहब को दिल की गहराइयों से शुएब साहब, हम कराची के लोगों के लिए कमिश्नर बाद में थे, दोस्त पहले थे। दोस्त थे नहीं हैं, दोस्त पहले थे, और आज भी हम अपने दोस्त को इनवाइट कर रहे हैं, किसी भी पोजीशन पे हो। इन्होंने इस कराची के शहर को एज कमिश्नर, और उससे पहले जिस तरह के जो अहदे भी इनके पास रहे, जो अभी जासम ने जिक्र किया, जिस बखूबी अंदाज से सर्व किया, और जो इनका तोरा इम्तियाज़ है कि हमारे मीडिया के लोग भी कह सकते हैं कि हमारे पास एक इंतहाई ईमानदार ऑफिसर मौजूद था, जिसने नहायत ईमानदारी से इस शहर के लिए सर्व किया, मुश्किल हालात में सर्व किया। और उस वक्त जब मुश्किल हालात लॉ एंड ऑर्डर की सूरत में ख़तरनाक हो, ख़राब हो, तो उस वक्त कमिश्नर कराची की जो जिम्मेदारियां होती हैं, उसको जिस अंदाज से उन्होंने निभाया, और उसके साथ साथ उन्होंने इस कराची की रौनकों को बहाल करने के लिए जो अपनी कोशिशों को जारी रखा, वो सब काबिल तहसीन हम उसको समझते हैं। जब इनको एक सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन का जब दिया गया, तो मुमकिन है दूसरे सूबे के लोगों के जो भी तासरात हों, हमारे कराची के दोस्तों के, अखबारात वालों के खुशी के जो तासरात थे, वो आपको दोस्त फर्दन खुद बताएंगे। क्योंकि अगर कराची का कोई हमारा नुमाइंदा जो है वो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हो, तो वो हमारे अखबारात के मसाइल और उनकी प्रॉब्लम्स को ज़्यादा बेहतर तौर पे एड्रेस कर सकता है। आज हम आपसे जिस सूरत में मिल रहे हैं, यकीनन आपसे वो बातें भी करेंगे, और आपके पास एक एक्स्ट्रा जो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से जो आपकी एक पोर्टफोलियो है, उस पर भी बात करेंगे। हमें ये बताएंगे कि आप, क्योंकि हमारे साथ इकराम सहगल साहब भी हैं, जो कि CPNE की डिफेंस एंड सिक्योरिटी कमेटी के चेयरमैन हैं, जो मीडिया की सिक्योरिटी के लिए इंतजाम करते हैं, और दोस्त भी हैं, और कराची के हालात, बाकी हालात वो भी आपसे जानना चाहेंगे। तो फोरम जो है वो आपके लिए हाजिर है। सर, सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि आप कुछ कहें, उसके बाद दोस्त फर्दन आपसे सवाल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे तमाम मोअज़्ज़िज़ CPNE के अरकान का बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ी मोहब्बत। सरकारी ओहदे गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाते हैं, और तवक्का यही होती है कि जिसको वो ओहदा दिया जाए उसको भरपूर तौर पर वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरा करे। अच्छा, मेरा हमेशा से ईमान ये रहा है कि ओहदे अमानतें होती हैं, और अल्लाह ताला की तरफ से सबसे बड़ा हुक्म तो अल्लाह का होता है। तो ये ज़रूरी है कि जब इंसान जिस भी सरकारी सीट के ऊपर बैठा हो, उसके तकाज़े, जो सर्विस बिफोर सेल्फ का कॉन्सेप्ट है, उसके तहत अदा किए जाएं, ताकि कल को जब लोगों से भी मिले, किसी ओहदे पे बैठे हुए या ओहदे के बग़ैर, या फिर जब अपने रब से मुलाकात हो, तो सुरखुरू कम से कम हो सके, ये एहसास हो कि
اپنی حد تک کی صحیح مخلصانہ کوشش کی. تو جب مجھے سیکرٹری انفارمیشن اور براڈ کاسٹنگ کا اضافی چارج ملا، اور ظاہر ہے کہ ابھی بھی فی الحال وہ ہے، تو میں نے کوشش یہ کی کہ یہ جو بنیادی ادارے ہیں ہمارے انفارمیشن کے، جن کا نام سنتے ہوئے ہم بڑے ہوئے ہیں، ان سے روابط کا سلسلہ بحال رہا جائے، ان سے سنا جائے، اور ایک گورنمنٹ کے سرکاری نمائندے کے طور پر مناسب بات اور مناسب گفتگو پہنچائی جائے فیصلہ سازی کے لیے، مسائل کے حل کے لیے، صحافت کے فروغ کے لیے، اور نیوز پیپر انڈسٹری جو کہ ہمارے رولز آف بزنس میں فنکشنز میں شامل ہے، نیوز پیپر انڈسٹری کے فروغ کے لیے اور ترقی کے لیے، جرنلسٹ کی ترقی کے لیے، ویلفیئر کے لیے، اور جس پہ حکومت بڑی توجہ دے رہی ہے بہت زیادہ. کل بھی منسٹر صاحبہ سے میری تفصیلی گفتگو ہو رہی تھی، انہوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ بڑی رائٹ اپروچ ہے کہ آپ CPNE میں جا رہے ہیں. تو آنے کا مقصد یہی تھا کہ CPNE کا بہت شکریہ. CPNE وہ ادارہ ہے جس کا نام، جیسے میں نے کہا، کہ کب سے سنتے چلے آئے ہیں، ڈیکیڈز اولڈ آرگنائزیشن. تو جب ان کی دعوت آئی اور ان کا ایک وقت ملنے بھی آیا اسلام آباد میں، اور جب ان کی دعوت آئی تو میں نے فوری طور پہ اس پروگرام کو تشکیل دیا. اور آنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کے جو بھی معاملات ہوں ان کو ریلیونٹ فورمز تک پہنچا کر اس پر فیصلہ سازی میں جو کردار ادا کیا جا سکتا ہے وہ کردار ادا کیا جائے. پلس جیسے ابھی صاحب نے بتایا کہ سہگل صاحب موجود ہیں CPNE کی ڈیفنس اینڈ سیکیورٹی کمیٹی. اپروچ یہ رہی ہے کہ جو فیلڈ کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، جو اس متعلقہ شعبے میں، عابد صاحب بیٹھے ہیں، پرانے ماشاء اللہ ہمارے ایک بڑی اہم ذمہ داری رہی ہے، تو وہ کیونکہ ابھی ایک شعبے بن گئے ہیں، یونیورسٹیز قائم ہیں اور ڈپارٹمنٹس قائم ہیں، اور نئی پود آ رہی ہے بڑی توقع کے ساتھ میڈیا میں. اب یہ نیوز پیپرز کے حوالے سے، ویسے اوور آل میڈیا کے اندر بھی اپنا کیریئر کو ڈھونڈ رہی ہے، کیونکہ کیریئر کے ایونیوز بڑھ رہے ہیں. تو بڑی ضرورت ہے کہ اس کے اندر وسعت پیدا کی جائے، اور ساتھ ساتھ مناسب اور صحیح ٹریننگ بہت ضروری ہے. قاضی صاحب بیٹھے ہیں، افغان صاحب بیٹھے ہیں، بڑے سینئر لوگ بیٹھے ہیں یہاں پر، کہ ایک ایسی ٹریننگ کہ اپنے ملک کی خدمت کا احساس، جو مذہب ہمارا ہے، جو ہمارا پرائیڈ ہے، اس کی سربلندی کی کوششیں، اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جو کچھ بھی کیا جا سکے اور جس طریقے سے بھی، کیونکہ اس میں ہر فرد کا کردار ہے. تو یہ چیزیں جب پتہ چلتی ہیں، معلوم ہوتی ہیں، تو بہت اچھا لگتا ہے. پچھلے ہفتے بلکہ میں لاہور گیا، وہاں کچھ ایڈیٹر سے ملاقات ہوئی، کیونکہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہر جگہ جائیں اور سب سے ملیں. ضیاء شاہد صاحب سے وہاں ملاقات ہوئی تھی میری. تو بس مقصد یہ ہے کہ آپ ہی کی بات سنی جائے کہ کہاں آپ سمجھ رہے ہیں کچھ چیزیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اور کیا پالیسی انفارمیشن میں ایسی ہونی چاہیے کہ جو سپورٹ کرے گڈ جرنلزم کو، گڈ نیوز پیپر انڈسٹری کو، اور پبلک پرابلمز کی سلوشن کی طرف. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو وہاں عام افراد ہوتے تھے، وہاں کی خواتین جو ہوتی تھیں، پانی کے مسئلے کے اوپر جو ان کی رائے ہوتی تھی، بعض اوقات واٹر بورڈ کے ایکسپرٹ سے زیادہ بہتر رائے ہوتی تھی. اس پر عمل کر کے میں نے کئی دفعہ سلوشنز نکالے ہیں. تو یہ ہونا چاہیے اپروچ. اور آج آپ سے سننا ہے، اور میں بہت شکر گزار ہوں دوبارہ کہ آپ سب بڑی محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ یہاں موجود ہیں اور بڑی اپنائیت کا اظہار کیا ہے. میرے لیے یہ میراث ہے، میرے لیے یہ اثاثہ ہے. اور کیونکہ اثاثہ روپے پیسے ہر چیز نہیں ہوتی، اثاثہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کتنے لوگوں کی محبت حاصل ہے، اور کتنے لوگوں آپ کو ایک بہتر نام سے پہچانتے ہیں یا جانتے ہیں. بہت بہت شکریہ. شعیب صاحب ایک سیکنڈ، اس سے پہلے کہ دوست اپنے سوال جواب ہم یہ چاہیں گے کہ آپ کا جو جس کے انٹرنل ایشوز بھی ہیں اور ایکسٹرنل جیو پولیٹیکل تو ہیں، ہم چاہیں گے کہ آپ اس پہ بھی تھوڑی سی بریفنگ اپنی دیں، تاکہ جب دوست سوالات کریں تو وہ دونوں شعبوں کے سوالات آپ سے کریں. نیشنل سیکیورٹی میرا سوال بالکل ایگزیکٹ یہی تھا.
اگر آپ کہیں تو میں ایک چیز ایڈ کرتا ہوں آپ کی بات جی سر آپ جیسے ہم نیشنل سیکورٹی کے بارے میں زیادہ جاننا چاہتے ہیں اور سر آپ نیشنل سیکورٹی کے بارے میں کچھ ہمیں ایسا بتائیے کہ آپ اس میں پرنٹ میڈیا کا سر کیا رول ہے پرنٹ میڈیا صحیح آپ اپنی نہیں وہ آپ بجا briefing- فرما رہے ہیں بالکل اصل میں آج تو میں سیکرٹری انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ کے طور پہ آپ کے پاس موجود ہوں آپ کے اپنے نمائندے کے طور نہیں پہ نہیں لیکن آپ لیکن موجود ہیں، ظاہر ہمارے لیے ہے موقع وہ ہے۔ بالکل وہ بھی ہم کرتے نہیں اس پر میں الگ بلکہ آپ نے بڑا اچھا آئیڈیا دیا جیسے اب آپ نے مجھے بتایا نا کہ سی پی این ای کی ایک سیکیورٹی کمیٹی ہے جی ہاں۔ لیکن اس طرح پتہ چلتی ہے بعض اوقات انفارمیشن نہیں ہوتی تو وہ تو میں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر صاحب کے ساتھ بھی اور ویسے بھی ابھی ایک انٹریکشن ضرور آپ کے ساتھ اس پہلو پہ کریں گے تو میں اس پہ عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ پرائم منسٹر کی بے تحاشا توجہ ہے نیشنل سیکیورٹی کے اوپر اور لا اینڈ آرڈر کے اوپر اور اس کے سلسلے میں کافی مثبت اقدامات جاری بھی کیے گئے ہیں ریگولر ریویوز بھی ہو رہے ہیں اور آپ دیکھیے کہ جو کوششیں ہیں جو قربانیاں ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی فورسز کی اور لیڈرشپ کے استقلال سے اس کی وجہ سے اوور آل ملک میں صورتحال بہت بہتر ہوئی ہے اور ہو رہی ہے سیکیورٹی چیلنج ایک ایسا چیلنج ہے جو ظاہر ہے کہ یہ ایک لمحے میں کہنے سے ختم نہیں ہو سکتا وہ اٹ از اے کنٹینیوس چیلنج اور جتنا ہم اس میں اکٹھے ہوتے جائیں گے جتنا ہمارا ریزالو پکا ہوتا جائے گا اتنا جو چیلنج ہے وہ پیچھے کی طرف اس کو پش بیک ملے گا اور یہی ایک طریقہ ہے کہ جب متحد ہو کر ایک نیشنل انداز میں ہم سب ایک سوچ رکھتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو اس چیلنج کو بہتر طور پر اس کے حوالے سے گورنمنٹ کی طرف سے ریسورسز کی بھی سپورٹ ہے ڈٹرمنیشن کی بھی سپورٹ ہے کانسٹنٹ ریویو بھی ہے اور آپس میں مشاورت بھی جاری ہے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اس سلسلے میں ایک بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں اور سیکورٹی میٹنگز میں وہ پراپرلی چیزوں کو پیش کرتے ہیں فیصلے لیتے ہیں اور صوبوں کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے روابط ہیں لیزون ہیں نیشنل ایکشن پلان کے اوپر تو یہ چیزیں اتنا میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ مثبت طرف چل رہی ہیں اور خاصی امید افزا بلکہ پچھلے دنوں ایک دو اخباروں میں نے آرٹیکلز پڑھے کچھ تھنک ٹینکس کے ریویوز آئے ہیں اور انہوں نے ایکنالج کیا ہے کہ یہ سیکیورٹی سچویشن میں اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن میں اتنے % بہتری آئی ہے اتنے % بہتری آئی ہے لیکن میں عرض یہ کروں گا کہ نیشنل سیکیورٹی کے اوپر کیونکہ ہم نے اس میں بھی بہت اہم کام کر رہے ہیں سی پی این ای کی ڈیفنس کمیٹی کے ساتھ ہمیں بڑی انشاءاللہ ایک خاص انپٹ ملے گا وہ ہم ایک ایکسکلوزیو ان کے ساتھ ضرور کریں گے بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو سننا ہوتا ہے پھر اس کے بعد اس پر کس انداز میں آگے لے کر کے چلنا ہے آلریڈی منسٹری آف انٹیریئر کے ساتھ وہاں بالکل یہ بہت بڑی چیز آپ نے کہی پرنٹ میڈیا کا دیکھیں جی میں آپ کو بتاؤں کہ پرنٹ میڈیا میں تو اور تمام شعبوں کی اہمیت اپنی جگہ ہے اور ہمیں ویلکم اور زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے لیکن اخبار اگر آپ نے نہ پڑھا ہو ایک دن آپ سوچیں نا مصروفی سرے بھی ہیں اس کے اندر خبریں بھی ہیں اس کے اندر بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے پڑھ چاہیے جی ایک دو دوست جو بھی سوال کریں ہینڈ ریز کریں تو میں ان کو فوراً دوں گا اکرام سیکل صاحب جو ہے وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں میں جی بس صاحب کو دعوت دینا چاہتا ہوں نا ڈفرینٹ رول کہ کمشنر کراچی جو ہے وہ انہوں نے بلایا لوگوں کو میں نے بولا یار بیوروکریسی کیا آپ کو تجویز دے سکتی تو وہ گئے میٹنگ اٹینڈ کیا واپس آیا میں نے بولا کہ بھائی یہ بات ختم ہوگی بولتے نہیں دس از اے ڈفرینٹ پرسن ڈفرینٹ ورلڈ اینڈ میں آپ کو بتاؤں کہ شاید آپ کو خود نہیں پتا ہو کہ 8 or 9 robberies have been solved in IIT Chandigarh Road because of the cameras that he put up at that time and because of the arrangements he made. And IIT Chandigarh Road is known as Pakistan the golden mine اور نیچرلی وہاں پر اگر کچھ ہو جائے سیکورٹی پرابلم لا اینڈ آرڈر پرابلم تو یہ خالی پاکستان میں بیکاز وہاں پر ایک کمرشل ہب ہے فائنینشیل ہب ہے ایکسیس کرتا ہے تو میں اس بات پر جب آپ کو بہت شکریہ بڑی نائت پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں گارنٹی دینے کے بعد جو صوبائی زبانیں ہیں ان کو مسلسل اور اس دور میں اسپیشلی گزشتہ 4 برسوں سے وفاق کی سطح پہ ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے خاص طور پر اشتہارات کے معاملے میں اور پنجابی کی خدمت کر سکے لیکن ریٹ پڑھنے سے تو مسئلہ نہیں ہوتا جب ان کو بزنس ہی نہ ملے تو آپ نے چند دنوں میں کچھ دیکھا ہوگا اتنی
रीजनल लैंग्वेजेस तो ज़ाहिर है कि गुलदस्ता जो हमारा है कौमी गुलदस्ता उसका बहुत अहम हिस्सा है। सिकंदर अली शाह साहब यहाँ मौजूद हैं हमारे PID कराची के। बहुत शाह साहब बड़े ही अच्छे अफसर हैं। एक तो शाह साहब मेरी रिक्वेस्ट होगी कि ये जो ऐसी बातें हो जो इत्तलात से नोट कर लें, ताकि मैं ये बात पहुँचाऊँगा ज़रूर और अपना भरपूर कोशिश करूँगा कि आपका ये कंसर्न एड्रेस हो जाए। ये जेन्युइन कंसर्न है और इंशाअल्लाह इसकी भरपूर वहाँ पर मैं जो मेरे बस में वो मैं करूँगा और जो अथॉरिटीज़ से करवाना है वो करवाऊँगा। शाह साहब ये रीजनल लैंग्वेजेस के इश्तिहारात के हवाले से ज़रूर नोट कर लीजिएगा। जी, और दोस्त बहुत पुराने दूसरी सिक्योरिटी का हवाला, तो सिक्योरिटी जो प्रोवाइड करते हैं तो जर्नलिस्टों को या जो भी रिपोर्टर उनको आपको कैसे सिक्योरिटी देंगे कि हर कोई ने अपना अपना बना के रखा सिक्योरिटी का जॉब कि आप ऐसा कर सकते हैं, वैसा कर सकते हैं, वैसा नहीं कर सकते। तो शायद एक पॉलिसी पे आ जाए और एक ही पॉलिसी सबको ठीक करें तो अच्छा हो जाएगा। इन दिनों में मैंने ये देखा है कि दूसरे सवाल से मैं पहले बात करता हूँ कि मौजूदा हुकूमत ने बहुत ज़्यादा वज़ीर आज़म साहब का बड़ा कंसर्न है इस हवाले से, और परसों ही मिनिस्टर साहबा से खासी इस पे बात हो रही थी। जर्नलिस्ट वेलफेयर और सिक्योरिटी के ऊपर बड़ा भरपूर अंदाज में काम हो रहा है और जो आप इंशाल्लाह जल्द उस पर प्रोग्रेस देखेंगे और विजिबल प्रोग्रेस देखेंगे, ऐसी प्रोग्रेस जो आपके लिए इत्मीनान का बायस हो। दूसरे मैं शाह साहब से रिक्वेस्ट करूँगा, हमारे PID के हेड हैं यहाँ कराची में, कि रीजनल लैंग्वेजेस के एडिटर्स से प्लीज़ मिल के और इनका केस, मैं तो खैर इस्लामाबाद में मंडे को ये डेफिनेटली प्लेस कर दूंगा, लेकिन आप यहाँ से सूबे की तरफ से भी इनके साथ एक मीटिंग करके इसको ताकि एक मुनज़्ज़म अंदाज में रीजनल अखबारों को सपोर्ट आप विदाउट एनी एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बड़े ही कौमी मकासद हमें अचीव होंगे। एक सेकंड डॉक्टर जुबान का हमारे जो सिंध का जो शेयर है वो उस पर कब्जा कर लेते हैं, वो बहुत ज्यादती हो रही है और ये ज्यादती इसी गवर्नमेंट में हो रही है। इन 4 सालों में जब से ये इमरान साहब की गवर्नमेंट आई है, इससे पहले ऐसा नहीं था। क्योंकि हमारा जो इशारा है, सिंध में बहुत सारे अखबार आते हैं, 50 से ज़्यादा अखबार सिंध में हैं। तो हमारा जो हमारी जो गुजारिश है कि जो हमारा क्वांटम है, जो हमारे इशारा निकलते हैं सिंध से जो हेड आती है सिंध में, तो वो हमारी सिंध में किया जाए, लेकिन हमें नहीं मिल रहा है। हम 4 साल में 1 सेंटीमीटर इस्लामाबाद से निकला, 1 सेंटीमीटर जो है न टेंडर मिला, लेकिन जो हमारे इशारा आते हैं वो भी उसको कर लेते हैं। ये बिल्कुल बड़ी अहम बात है और आने का देखें मकसद भी यही था और ये बहुत भरपूर अंदाज में बात पहुँचेगी और इंशाअल्लाह इस पर असर होगा। जी डॉक्टर साहब। जी देखिए साहब, ये अभी इस वक्त जो है ना, इसमें कोई शक नहीं है कि जो अपना जो CPEC है वो एक गेम चेंजर है और इसमें इक्तिसादी जो है और इन्वेस्टमेंट की इन्फ्लक्स के साथ साथ जो है ना, चीनी आबादी का भी बड़ा इन्फ्लक्स जो है वो आने वाला है। और इस बात की जो है ना, ये भी एक हकीकत है कि बलूचिस्तान उसका अगवात और उसका मेवर है, लेकिन उसकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ सिंध में भी आएंगी। जी हाँ। और जब आबादी का इन्फ्लक्स जब आता है सामने, तो फिर उसके साथ साथ जो है ना बहुत दूसरी आती हैं जिसमें जराइम भी आते हैं। हम माजी में देख चुके कि अपनी एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ के हवाले से हमने लाखों अफगान बाशिंदों को अपने पास लाए और आज वो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है। तो चीनी आबादी जो है हमारी लॉ एंड ऑर्डर की लिए और नेशनल सिक्योरिटी के लिए क्या कोई ख़तरा बन सकती है? इस सवाल पर आपकी वजारत जो है वो गौर कर रही है, नहीं कर रही? ताम जो है ना वो हमें ज़रा बताइए। और इसमें जो है ना रिसेंटली है कि जो बैंकिंग का जो फ्रॉड होता था जो ATM मशीनों पर, उसमें चीनी बाशिंदे पकड़े गए, उसको भी तनाजुर में रखते हुए। उसमें आपको मालूम है सिर्फ हमारी वजारत नहीं बल्कि वज़ीर आज़म की सरबराही में तमाम रेलेवेंट ऑर्गेनाइजेशंस वजारतें इस पर गौर कर रही हैं और बहुत गहरी नज़र भी रखी जा रही है और कि अच्छाई की चीज़ अच्छाई के बायस हो और इंशाअल्लाह ताला। लेकिन जहाँ अगर कोई ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं
उनको डेफिनेटली एग्जामिन किया जा रहा है, एनालाइज किया जा रहा है, और ये बात भी आगे बढ़ाई जाएगी कि और ज़्यादा मौसर अंदाज में इस पर नज़र रखी जाए। जी, और कोई दोस्त? जी, मुमताज पाकिस्तान जो है वो दुनिया भर में जो है सलामत की रियासत मुसलमान को जो छोटे साहब हैं, छोटे साहब एक कहने का मकसद है छोटे अखबारात के नुमाइंदे हैं, और दूसरे इन लोगों के लिए क्या सिक्योरिटी दी जाएगी? मैंने जैसे अर्ज़ किया उधर के सिक्योरिटी के ऊपर गवर्नमेंट का बड़ा एक मौसर स्कीम सामने आने वाली है, जिसमें जर्नलिस्ट के लिए सिक्योरिटी भी है और वेलफेयर भी है। सवाल से बस ऑन कर दो। गुजारिश है आपसे से ताल्लुक़ रखते हैं। अब जब इस्लामाबाद जाते हैं